प्रोग्राम न्यूज़ वॉच में नाज़रीन एक बार फिर आपको खुशामदीद कहते हैं और प्रोग्राम के इस मरहले में हम बात करेंगे गवादर की बंदरगाह के हवाले से। गवादर की बंदरगाह पाकिस्तान के मुस्तकबिल की तिजारती और माशी लाइफ लाइन इसको कहा जाता है, क्योंकि स्ट्रेटिजिकली भी ये इंतहाई अहम बंदरगाह है। इस बंदरगाह को मौजूद तरीन करार देने का फैसला 1964 में किया गया और इस पर बाकायदा काम का आगाज़ चीन की मदद से साल 2002 में किया गया और इब्तिदाई तौर पर जो तखमीना लगाया गया है इसकी तामीर के हवाले से वो 116 बिलियन डॉलर है। इस बंदरगाह की तामीर पर पूरी दुनिया की नज़रें हैं और ये पाकिस्तान की मईशत के लिए और स्ट्रेटिजिकली पाकिस्तान के लिए इंतहाई अहम है। क्या हम अब तक जो इस पर काम हुआ है इससे हम मतलूबा अहदाफ हासिल कर पाए हैं या कब तक हम इससे मतलूबा अहदाफ हासिल कर पाएंगे, इसी पर हम बात करेंगे। और इसके लिए हमें ज्वाइन किया है टेलीफोन लाइन पर पोर्ट्स एंड शिपिंग के वफाकी वजीर जनाब बाबर गौरी ने। बहुत बहुत शुक्रिया बाबर गौरी साहब आपका, आपने हमें ज्वाइन किया है। आप ये फरमाइएगा कि आज भी आपने इस पर एक बात की है मोटरवे के हवाले से, कब तक हम मतलूबा अहदाफ हासिल कर पाएंगे इस पोर्ट से? देखिए जावेद भाई, ये सबसे बड़ा जो इशू है वो ये है कि ग्वादर की जो उसकी लिंकेज है उसको जो लिंक करना है अप कंट्री से और अप कंट्री से फिर सेंट्रल एशिया को, उसमें सबसे बड़ी जो रुकावट है वो M85 है, जो बननी थी 2005 में मुकम्मल होनी थी, लेकिन वो मुकम्मल नहीं हुई। और उसकी सबसे बड़ी वजह जो है वो बार बार NHA हमें ये कहती रही कि अब पहले हमसे उन्होंने कहा 2005 में मुकम्मल होंगे, फिर 2007 की डेट दी, फिर 2010 और अब वो बात करते हैं 2013 और 14 की, वो भी उस शराइत पे बात करते हैं कि अगर उनको फंड्स मिले। और फंड्स पहले इनको चाहिए थे 5 अरब रुपए, अब वो डिले होने की वजह से वो बन गए 20 अरब रुपए। तो मैं ये समझता हूँ कि अगर उनको हंगामी तौर पर तमाम दूसरी तरक्याती स्कीमें रोक के ये प्रोजेक्ट कंप्लीट नहीं किया गया तो जो इतनी अहम बंदरगाह है, जो हमारी मईशत की रीढ़ की हड्डी है और जो बलूचिस्तान के हमारे लोग हैं उनका जो कहना है कि बलूचिस्तान को जो है वो नजरअंदाज किया जाता है, वो सही साबित होगा, क्योंकि पिछले 3 साल से इस पे कोई काम ही नहीं हो रहा। और हमारी एक मुश्तरका कमेटी जिसमें सेनेट की भी स्टैंडिंग कमेटी और नेशनल असेंबली की भी खुद ग्वादर पहुंची और वहां पहुंच के तमाम मसाइल का जायजा लिया और उन्होंने मुश्तरका तौर पे इस बात की डिमांड की कि ये रोड फौरी तौर पे बनाई जाए। इस हवाले से PM साहब ने भी ऐलान किया है कि इसको फौरी तौर पे बनाया जाए, लेकिन NHA ये कहती है कि उनके पास फंड्स नहीं है, लिहाजा हम इसकी तामीर जो है वो नहीं कर सकते। और अगर हमें फंड्स मिल भी जाए तो हम 2013 और 14 से पहले इसको मुकम्मल नहीं कर सकते। जहां तक पोर्ट का ताल्लुक है, पोर्ट पे अभी हमने तकरीबन 120 जहाज जो है वहाँ वीट के फर्टिलाइजर के आए थे और जिसको वहां पे हमने अनलोड किया। तो एज ए पोर्ट उसको अगर आप कह सके कि शिप के हवाले से तो फंक्शनल है, लेकिन ऑपरेटर्स को जो इंपोर्टर एक्सपोर्टर्स हैं उनके लिए प्रॉब्लम आ रही है कि अगर वो ये M85 कंप्लीट नहीं हुई तो उनको एक्स्ट्रा ट्रांसपोर्टेशन देनी पड़ती है। ग्वादर से कराची की तरफ वापस सामान लाया जाता है, फिर अब कंट्रीज लेके जाता है, इसलिए वो उनके लिए फिजिबल नहीं है। अच्छा बाबर गौरी साहब, लेकिन जाहिर है ये इतना बड़ा प्रोजेक्ट है, इतना अहम स्ट्रेटेजिक प्रोजेक्ट है, इसके लिए हुकूमत या NHA कहीं ना कहीं से तो पैसे मुख्तस करेगी। बिल्कुल कर सकते हैं, क्योंकि देखिए इसकी तामीर में अब जो बाकी हिस्सा बचा है उसको अब 3 साल का टाइम लगना है। और अगर फर्ज करें कि 15 बिलियन या 20 बिलियन है तो 3 साल में हमें 5-5 या 8-8 बिलियन करके हमें 3 किस्तों में देने हैं। और अगर इसको हंगामी तौर पे शुरू किया जाए तो मैं ये समझता हूँ कि कंप्लीट हो जाएगी तो एक इतनी बड़ी जो हमारी पोर्ट बनी है और बलूचिस्तान के लिए साथ साथ पाकिस्तान की भी मईशत की रीढ़ की हड्डी है, तो उसके लिए ये M85 है जो ग्वादर को रत्तो डेरों से मिलाएगी और उससे फिर आगे अप कंट्रीज की तरफ। ये जो हम रोजगार की बात कर रहे हैं बाबर गौरी साहब, आप क्या समझते हैं कि बलूचिस्तान के अवाम की रोजगार की बात कितना असर पड़ेगा अगर ये मोटरवे बन जाती है और ये प्रोजेक्ट हो जाता है, तो रोजगार के कितने मौके हासिल होंगे? मैं आपको छोटी सी बात बताऊं, जब हमने अपना गवर्नमेंट का कार्गो डाइवर्ट किया तो सिर्फ ग्वादर के अंदर ही कोई 150 से ज्यादा छोटे छोटे बिजनेस शुरू हो गए, क्योंकि तकरीबन हजारों ट्रक वहां पे आते थे जो गंदम फर्टिलाइजर को लोड करने के लिए। तो वो वहां पे अपना शेव भी बनवाते थे, बाल भी कटाते थे, खाना भी खाते थे, टायर भी अपना पंचर था वो सही कराते थे। तो वहां की जो छोटी एक इंडस्ट्रीज है उनके काम शुरू हो गए थे। और अगर ग्वादर पोर्ट को इस तरह की M85 बन जाए तो मैं समझता हूँ ग्वादर भी जो है वो कराची की तरह तेजी से तरक्की करेगा, जिस तरह दुनिया में पोर्ट सिटी करते हैं। और ये बलूचिस्तान के लिए बहुत बड़ा मैं समझता हूँ सरमाया होगा और वहाँ के लिए रोजगार की फराहमी के हवाले से, क्योंकि वहाँ प्राइवेट जब बिजनेसेस होंगे
دیں گے تو لوکلز کو ترجیح دیں گے، تو اس طرح جو ہے وہ ان کے لیے ایک بہت بڑا ذریعہ ہے، میں سمجھتا ہوں معاش ہوگا۔ اچھا بابر غوری صاحب، ہم چاہیں گے کہ ملکی سیاست پر بھی آپ سے بات کریں۔ آج آپ کی جماعت کی جانب سے بڑا شدید رد عمل سامنے آیا، قومی اسمبلی کے اندر بھی اور صوبائی اسمبلی کے اندر بھی۔ قومی اسمبلی میں یعنی مہنگائی کے حوالے سے اور یہ جو حالیہ اضافے ہوئے ہیں، ہم آپ سے اس پر بات کریں گے، لیکن پہلے اپنے ناظرین کو بتا دیں کہ آج آپ ہی کے یعنی متحدہ قومی موومنٹ کے رہنما وسیم اختر نے قومی اسمبلی سے جب واک آؤٹ کیا تو انہوں نے اپنا نقطہ نظر کس طرح سے بیان کیا۔ پرائسز کہاں سے کہاں چلی گئی ہیں، مگر افسوس سے کہنا پڑ رہا ہے کہ پارلیمنٹ میں ڈسکشن ہی کچھ اور ہو رہا ہے، نہ اپوزیشن اس پہ ڈسکس کر رہی ہے نہ گورنمنٹ۔ ہم اپنے علاقوں میں جاتے ہیں تو عوام کو جواب نہیں دے سکتے، وہ کہتے ہیں ہم بھوک سے مر رہے ہیں۔ ہم یہاں جب بات کرتے ہیں تو بات ختم کر دی جاتی ہے، نہ جواب دیا جاتا ہے۔ تو آج ہم نے یہ ساری چیزیں سامنے رکھی ہیں حکومت کے اور بائیکاٹ کیا ہے اس سیشن کا۔ یہ تو تھا متحدہ قومی موومنٹ کا قومی اسمبلی کے اندر ریاکشن جب وہ قومی اسمبلی سے باہر آئے۔ آج سندھ اسمبلی کا بھی متحدہ قومی موومنٹ نے بائیکاٹ کیا اور اس پر بھی شدید رد عمل سامنے آیا، اور اس کے بعد فیصل سبزواری جو کہ متحدہ قومی موومنٹ کے رہنما ہیں، انہوں نے کیا کہا، یہ آپ کو وہ بھی دکھاتے ہیں۔ اوورآل مہنگائی جو ہے اس سے ہم صرف نظر نہیں کر سکتے۔ اس پر ہم نے حکومت سے یہ مطالبہ کیا ہے کہ آپ فی الفور ایسے اقدامات لیں جن کا اثر نظر آئے، بصورت دیگر غریب آدمی کی زندگی اجیرن ہو جائے گی۔ جیسا بیان کیا گیا کہ خط غربت 34% کے بجائے اب 40% لوگ خط غربت سے نیچے چلے گئے ہیں۔ یہ آپ نے دیکھا کہ وسیم اختر اور فیصل سبزواری کیا کہہ رہے تھے۔ لندن میں رحمان ملک وزیر داخلہ اور ایم کیو ایم کے قائد جناب الطاف حسین کے درمیان ملاقات بھی ہوئی ہے، اور اب سے کچھ دیر قبل رحمان ملک کا یہ کہنا تھا، انہوں نے میڈیا سے بات کرتے ہوئے کہا کہ دونوں طرف سے اس عزم کا اظہار کیا گیا کہ وہ حکومت میں موجود رہیں گے۔ اس کے ساتھ ساتھ کراچی میں امن و امان کے حوالے سے بھی بات چیت ہوئی اور اس میں یہ فیصلہ کیا گیا، اس میں اس عزم کا اظہار کیا گیا کہ کراچی کے اندر لینڈ مافیا، بھتہ مافیا، ڈرگ مافیا کے خلاف بہرحال کارروائی جاری رہے گی۔ یہ تمام باتیں سامنے آئی ہیں۔ بابر غوری صاحب ہمارے ساتھ ٹیلی فون لائن پہ موجود ہیں۔ بابر صاحب، آپ نے دیکھا اور ہم نے دکھایا کہ ایک بڑا شدید رد عمل آپ لوگوں کا سامنے آیا۔ اب رحمان ملک صاحب اور الطاف حسین صاحب کی بھی ملاقات ہوئی ہے، آپ کیا سمجھتے ہیں کہ کس جانب چل رہے ہیں آپ کے تعلقات؟ کیا آپ کو مسائل کے حل کی یقین دہانی نہیں کرائی گئی کیا؟ دیکھیں، اس میں دو بڑی اہم وجوہات ہیں۔ نمبر 1 کہ جو حلیف جماعتیں ہیں، جو ہم گورنمنٹ میں شامل ہیں، تو جب ہمیں کوئی مسئلہ ہوتا ہے تو ہمیں تانا یہ پڑتا ہے کہ آپ بھی حکومت کا حصہ ہیں تو آپ بھی ہر چیز کے ذمہ دار ہیں، لیکن جو فیصلے ہوتے ہیں اس میں ہم کہیں شامل نہیں ہوتے۔ یعنی یہ اتنے بڑے بڑے فیصلے ہو گئے کہ 7 روپے اچانک 1 لیٹر پہ بڑھا دیے جائیں، مہنگائی کا جو ہے لوگوں کے اوپر جو ہے بوجھ بڑھا دیا جائے، وہ اس کی بدنامی تو ہم لے رہے ہیں لیکن اس کے فیصلوں میں ہم کہیں نہیں ہیں۔ اور اس کے ساتھ ساتھ جو عوام کے مسائل کے حل کرنے کے لیے ہمیں ٹیم ورک کرنا ہے وہ نظر نہیں آتا۔ پچھلے 2 سالوں سے ہماری جو ہے مسلسل جو ملاقاتیں ہو رہی ہیں رحمان ملک صاحب سے، اور ان کی تمام یقین دہانیوں کے باوجود، تمام وعدوں کے باوجود ایک بھی یقین دہانی، ایک بھی وعدہ پورا نہیں ہوا، جس کی وجہ سے مسائل کھڑے ہو رہے ہیں۔ اور عوامی ایشوز کو متحدہ قومی موومنٹ کس طرح، کل بھی ہمیں الطاف بھائی نے جو ہے وہ مہنگائی کے حوالے سے، شیرشاہ کے واقعے کے حوالے سے، اور یہ ڈیزل، پیٹرول اور یہ جو چینی سب مہنگائی ہو رہی ہے اس کے حوالے سے بات کی، تو کوئی ٹھوس جو ہے وہ یقین دہانی ہمارے سامنے نہیں آئی ہے۔ اب ہم چاہتے ہیں کہ عملی طور پہ آئے، اور جب تک یہ نہیں آئے گی تو ایم کیو ایم کے اراکین صوبائی اسمبلی ہو، قومی اسمبلی ہو یا سینٹ ہو، وہ اپنا احتجاج جاری رکھیں گے۔ اچھا بابر صاحب، کراچی میں جو کارروائی ہو رہی ہے، آپ بھی بارہا کہتے رہے ہیں کہ جو جرائم پیشہ افراد ہیں ان کے خلاف کارروائی ہو، لینڈ مافیا ہے، ڈرگ مافیا ہے، اسلحہ مافیا ہے، اب جو کارروائی ہو رہی ہے اور حکومت نے کارروائی شروع کی ہے، آپ کس حد تک آن بورڈ ہیں اس معاملے میں؟ دیکھیں، جہاں تک آپ کو یاد ہوگا کہ جب یہ واقعہ ہوا، جس طرح جانوروں سے بھی بدتر طریقے سے شیرشاہ میں لوگوں کو کھول شٹر کو اٹھا کے مارا گیا، اس کے بعد گورنر سندھ اپنا استعفیٰ لے کے صدر پاکستان کے پاس گئے اور متحدہ کی جو ہے اب تک انہیں فیصلہ کرنے جا رہی تھی کہ کیا وہ اس صورتحال میں اب مزید چل سکیں گے یا نہیں۔ اس پہ صدر صاحب نے مداخلت کی، وہ ایک اعلیٰ شخصیت ہے اس ملک کی، اس کے بعد اور کوئی اعلیٰ عہدہ نہیں ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ پیپلز پارٹی کے وہ چیئرمین بھی ہیں جن کی پوری سندھ میں بھی اور فیڈرل میں بھی حکومت ہے، انہوں نے یہ یقین دہانی کرائی کہ ان لوگوں کے خلاف بھرپور کارروائی ہوگی، اور جو بھی لینڈ مافیا ہے، بتہ مافیا ہے، اسلحہ مافیا ہے،
ड्रग माफिया उनके खिलाफ जो है भरपूर कार्रवाई होगी। और इसी वजह से, लेकिन उसको डाइवर्ट करने की भी कोशिश की गई। इसके बाद जो है मुख्तलिफ लोगों का आगे जी मखसूस इलाके का नाम लिया गया, जी फलानी जगह पे जो है ऑपरेशन किया जा रहा है। हमने किसी इलाके का नाम नहीं लिया था। हम ये चाहते हैं कि जो माफियाज हैं, जो शहर में गड़बड़ कर रहे हैं, जो कातिल हैं, जो जमीनों पे कब्जा करते हैं, जो असले का कारोबार करते हैं, जो हीरोइन का कारोबार करते हैं, इनके खिलाफ भरपूर कार्रवाई हो, चाहे इनका ताल्लुक किसी भी जमात से हो। बहुत बहुत शुक्रिया। बाबर गौरी साहब, वज़ीर शिपिंग एंड पोर्ट्स और सीनियर रहनुमा MQM हमसे गुफ्तगू कर रहे थे। वक्त हुआ चाहता है एक ब्रेक का, और ब्रेक के बाद हमारे इस प्रोग्राम का सिलसिला जारी रहेगा।